अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। मेरे दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाए कि श्रीलंका का नाम सुनते ही आपके जहन में सबसे पहले क्या आता है, शायद आप कहेंगे क्रिकेट। जी हाँ, पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान क्रिकेट के शानदार मुकाबले हमेशा जोशो खरोश से भरपूर रहे हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये छोटा सा जजीरा अपने कुदरती हुस्न, हैरत अंगेज तारीख और अनोखे राजों की बदौलत दुनिया भर में मशहूर है। श्रीलंका को आंसुओं की शक्ल वाला जजीरा कहा जाता है, लेकिन इसकी खूबसूरती और दिलकशी किसी जन्नत से कम नहीं। यहाँ ऐसी पुरस्रार चट्टानें हैं जिन पर हजारों साल पुरानी तस्वीरें बनी हुई हैं। दुनिया के कदीम तरीन दरख्त यहाँ मौजूद हैं और ये मुल्क एक ऐसा नायाब खजाना रखता है जो पूरे सियारे पर कहीं नहीं मिलता। दुनिया की बेहतरीन चाय भी यहीं उगती है। यहाँ के जंगलात में चीते और हाथी खुलेआम घूमते हैं। तो मेरे दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कि ये जजीरा कैसे बना, यहाँ के लोग कौन हैं, इनकी जबान, मजहब और सकाफत क्या है, यहाँ के हैरत अंगेज मकामात कौन से हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। बस वीडियो को आखिर तक देखिए, क्योंकि आपको ऐसे दिलचस्प हकाइक मिलेंगे जो आपने शायद कभी नहीं सुने होंगे। तो आइए श्रीलंका के एक नाकाबिले फरामोश सफर पर निकलते हैं। मेरे दोस्तों, आज हम जिस मुल्क की बात कर रहे हैं, इसका पूरा नाम डेमोक्रेटिक सोशलिस्ट रिपब्लिक ऑफ श्रीलंका है। अगर आप दुनिया के नक्शे पर नजर डालें तो आपको ये मुल्क जनूबी एशिया में एक जजीरे की सूरत में नजर आएगा। ये हिंदुस्तान के जनूब में वाक़िया है और बहरे हिंद से घिरा हुआ है। अगर हम श्रीलंका के करीबी ममालिक की बात करें तो शमाल में इसके करीब हिंदुस्तान और जनूब मशरिक में मालदीव वाक़िया है। ये मुल्क अपने महल्ले वक़ू की वजह से तजारती लिहाज से अहमियत रखता है। सदियों से मुख्तलिफ कौमें यहाँ से गुजर कर एशिया और मशरिक वस्ता के दरमियान तजारत करती रही हैं। आज भी श्रीलंका की बंदरगाहें आलमी सतह पर नकलो हमुल का एक बड़ा हिस्सा संभालती हैं। खास तौर पर कोलंबो की बंदरगाह, जो दुनिया की मसरूफ तरीन बंदरगाहों में से एक है। मुल्क का कुल रकबा तकरीबन 65,610 मरबा किलोमीटर है। यहाँ आपको मुख्तलिफ जगराफी मनाजिर देखने को मिलेंगे। जजीरे के वस्त में पहाड़ी इलाके हैं और किनारे पर साहिली इलाके हैं। मेरे दोस्तों, इस मुल्क में मशहूर पहाड़ वाक़िया है जिसे आदम की चोटी या मुकामी जबान में सिरी पदा पुकारा जाता है। कहा जाता है कि जब आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से जमीन पर उतारा गया तो ये सबसे पहले इस मुकाम पर आए। ये पहाड़ जो तकरीबन 7,360 फीट बुलंद है, अपनी चोटी पर एक पुरस्रार निशान रखता है। मुसलमान इसे आदम अलैहिस्सलाम का कदम मानते हैं, वो पहला कदम जो आदम अलैहिस्सलाम ने जमीन पर रखा था। यही वजह है कि सदियों से ये जगह न सिर्फ मुसलमान बल्कि दीगर मज़ाहिब के लोगों के लिए भी रूहानी अहमियत रखती है। दिलचस्प बात यह है कि सिर्फ इस्लाम नहीं बल्कि बुद्ध मत, हिंदू मत और ईसाईयत के पैरोकार भी इसी निशान को मुक़द्दस मानते हैं। हर एक अपने अकीदे के मुताबिक इस निशान की तशरीह करता है। बुद्ध मत के मानने वाले इसे गौतम बुद्ध के कदम का निशान मानते हैं। हिंदू इसे भगवान शिवा के निशान से जोड़ते हैं और ईसाई इसे आदम अलैहिस्सलाम का पहला कदम मानते हैं। श्रीलंका में घने जंगलात और खूबसूरत साहली इलाके भी मौजूद हैं जो सियाहत को फरोग देते हैं। इसकी सुनामी से मुतासिर होने वाली साहली पट्टियां भी आलमी सतह पर जानी जाती हैं। यहाँ सैलाब और कुदरती आफात का सामना करना पड़ता है। श्रीलंका का मौसम गर्म और मरतूब रहता है क्योंकि ये खत्ते इस्तवा के करीब वाक़िया है। यहाँ 2 मानसून सीजन होते हैं जो मुल्क में बारिशें लाते हैं और ज़राअत के लिए नहायत अहम है। श्रीलंका की तारीख हजारों साल पुरानी है। यहाँ कदीम बादशाहों से लेकर नौबादियाती हुकूमत तक का सफर रहा है। कभी ये बुद्ध मत के अजीम सल्तनतों का मरकज था तो कभी बैरूनी हमलावरों का निशाना भी बना। 16वीं सदी में पुर्तगाली ताजरों ने श्रीलंका पर नजरें गाड़ी और 1505 में यहाँ अपनी तजारती चौकियां कायम की। इसके बाद डच ने 1658 में कब्जा जमा लिया, लेकिन 1796 में बरतानवी साम्राज्य ने जजीरे पर तसल्लुत कायम कर लिया और इस दौर में श्रीलंका सैलून कहलाता था और यहाँ चाय और कॉफी की काश्त में बेपनाह इजाफा हुआ। यहाँ की चाय पूरी दुनिया में मशहूर हो गई और आज भी श्रीलंका दुनिया में चाय बरामद करने वाले ममालिक में खासा अहमियत रखता है। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, श्रीलंकन अवाम में आज़ादी की चिंगारी भड़क उठी। 1948 में कई बरसों की जद्दोजहद के बाद ये मुल्क बरतानिया से आज़ादी हासिल करने में कामयाब हो गया और डोमिनियन ऑफ सेलोन के नाम से जाना जाने लगा। बाद में 1972 में मुल्क का बाज़ाब्ता तौर पर नाम श्रीलंका जमहूरी सोशलिस्ट में तब्दील कर दिया गया। मगर कहानी यहाँ तब नहीं हुई थी। आज़ादी के बाद श्रीलंका को शदीद
خانہ جنگی کا سامنا کرنا پڑا جو کئی دہائیوں تک جاری رہی۔ تامل ٹائگر نامی ایک علیحدگی پسند گروہ نے 1983 میں حکومت کے خلاف جنگ چھیڑ دی جو تقریباً 26 سال تک جاری رہی۔ یہ جنگ 2009 میں ختم ہوئی جب سری لنکا حکومت نے کامیابی سے باغیوں کو شکست دے دی۔ سری لنکا کی دو سرکاری زبانیں ہیں، سنہالا اور تامل۔ ان کے علاوہ انگریزی کو بھی ایک اہم زبان سمجھا جاتا ہے اور یہ اکثر سرکاری معاملات اور تعلیم میں استعمال کی جاتی ہے۔ سنہالا زبان ملک کی اکثریتی آبادی کی مادری زبان سمجھی جاتی ہے۔ تامل زبان زیادہ تر شمالی اور مشرقی علاقوں میں بولی جاتی ہے۔ ملک میں تہواروں کا سال بھر سلسلہ جاری رہتا ہے۔ یہاں بدھ مت، ہندو مت، اسلام اور عیسائیت کے مختلف تہوار منائے جاتے ہیں۔ یہاں کی آبادی تقریباً 2 کروڑ 20 لاکھ ہے۔ ہاتھی یہاں کی ثقافت اور مذہب کا ایک اہم حصہ ہیں اور مختلف مذہبی تہواروں میں آپ کو ہاتھی رنگ برنگے لباس اور زیورات کے ساتھ جلوس میں چلتے دیکھنے کو ملیں گے۔ میرے دوستو، اب ہم نکلتے ہیں ایک حسین اور جادوئی سفر پر۔ سری لنکا کی وہ دلکش وادیاں، خوبصورت جھیلیں اور سونے جیسے ساحلوں کی سیر کو جو قدرت کے حسین شاہکار ہیں۔ ہمارا پہلا پڑاؤ ہے کولمبو جو سری لنکا کا سب سے بڑا اور مصروف شہر ہے۔ جیسے ہی آپ اس شہر میں داخل ہوتے ہیں آپ کو جدید عمارتوں کے ساتھ قدیم دور کی یادیں تازہ کرتی عمارتیں بھی دیکھنے کو ملتی ہیں۔ یہاں کا ساحل سمندر کی اونچی لہروں اور کھانے پینے کے سٹالز کی بدولت سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتا ہے۔ جیسے ہی سورج کی سنہری کرنیں پانی پر پڑتی ہیں ایک سحر انگیز منظر ابھر آتا ہے جو آنکھوں کو بہت بھلا لگتا ہے۔ اب چلتے ہیں پہاڑوں کی بلندیوں کی طرف جہاں موجود ہے کینڈی۔ یہ شہر بدھا کے مقدس دانتوں کے مندر کے لیے مشہور ہے۔ اس مندر میں بدھا کے مقدس دانتوں کو محفوظ کیا گیا ہے جسے دیکھنے کے لیے دنیا بھر سے لوگ یہاں آتے ہیں۔ یہاں کی جھیل اور قدرتی مناظر بھی سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتے ہیں۔ اب چلتے ہیں سری لنکا کے ایک اور انوکھے عجوبے شیر کی چٹان یا سگڑیا کی طرف۔ ایک عظیم الشان چٹان جس کی اونچائی تقریباً 660 فٹ ہے اور یہ تاریخی قلعے کے باقیات پر مشتمل ہے۔ جیسے جیسے آپ سیڑھیاں چڑھتے ہیں ارد گرد کا مناظر مزید حسین ہوتا جاتا ہے اور چوٹی سے پورا علاقہ جنت کی طرح دکھائی دیتا ہے۔ پہاڑوں کے درمیان بسے خوبصورت شہر نوارا ایلیا کو لٹل انگلینڈ بھی کہا جاتا ہے۔ برطانوی دور کی یہ یادگار جگہ اپنی چائے کی پیداوار، حسین باغات اور سبز وادیاں اور ٹھنڈے موسم کے لیے جانی جاتی ہیں۔ پھر ہم آتے ہیں یالا نیشنل پارک کی طرف جو جنگلی حیات کا ایک مسکن ہے۔ یہاں آپ کو ہاتھی، چیتے، ہرن، ریچھ اور مختلف رنگ برنگے پرندے دیکھنے کو ملتے ہیں۔ جیپ سفاری کے ذریعے یہ سب مناظر قریب سے دیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ اس کے بعد ذکر کرتے ہیں میریسا بیچ کا جو اپنی سنہری ریت، نیلا سمندر اور طلوع آفتاب کے خوبصورت نظاروں کے لیے مشہور ہے۔ اگر آپ قسمت کے دھنی ہیں تو یہاں ویل اور ڈولفن دیکھنے کا نیا موقع بھی مل سکتا ہے۔ اگر آپ مزید جھیلوں اور پہاڑوں سے لطف اندوز ہونا چاہتے ہیں تو ایلا کا سفر لازمی ہے۔ یہاں چائے کے باغات اور سبزہ زار نظارے آپ کو قدرت کی خوبصورتی کا حقیقی احساس دلائیں گے۔ اب بات کرتے ہیں ملک کی معیشت کے بارے میں۔ سری لنکا جسے کبھی سیلون کے نام سے جانا جاتا تھا بحرہ ہند میں ایک خوبصورت جزیرہ ہے۔ آزادی کے بعد اس کی معیشت چائے، ربڑ اور ناریل کی برآمدات پر منحصر رہی اور 1978 میں آزاد منڈی کی پالیسیوں کے نفاذ کے بعد ملک تیزی سے ترقی کی راہ پر گامزن ہوا۔ سیاحت، ملبوسات کی صنعت اور ترسیلات زر معیشت کا اہم ستون بن گئیں۔ لیکن 2009 کے بعد سری لنکا کو شدید معاشی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ غیر ملکی قرضوں کا بوجھ، زر مبادلہ کے ذخائر میں کمی اور کرنسی کی قدر میں گراوٹ نے حالات کو بدترین بنا دیا۔ عوام کو بنیادی ضروریات جیسے ایندھن، ادویات اور خوراک کی قلت کا سامنا کرنا پڑا۔ اس بحران نے عوامی غم و غصے کو جنم دیا جو اپریل 2022 میں بڑے پیمانے پر احتجاج کی صورت میں سامنے آیا۔ عوام نے حکومت کی معاشی پالیسیوں اور بدعنوانی کے خلاف آواز بلند کی جس کے نتیجے میں صدر گوٹابایا راجاپکسے اور وزیر اعظم مہندرا راجاپکسے کو مستعفی ہونا پڑا۔ ملک کا جی ڈی پی تقریباً 90 بلین امریکی ڈالر کے قریب ہوتا ہے۔ سری لنکا کی یہ داستان ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ معاشی پالیسیوں میں شفافیت، عوام کی شمولیت اور بین الاقوامی تعاون کس قدر اہمیت رکھتے ہیں۔ تو میرے دوستو، یہ تھی سری لنکا کے بارے میں دلچسپ حقائق سے بھرپور ایک معلوماتی ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو برائے مہربانی لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، شیئر کیجیے اور مزید اس طرح کی ویڈیو بر وقت دیکھنے کے لیے گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجیے۔ اگلی ویڈیو تک خدا حافظ۔